फीफा वर्ल्ड कप का आगाज़ हो चुका है। फीफा वर्ल्ड कप जहां पर खेलों की दुनिया का बहुत बड़ा इवेंट है, जिसे देखने के लिए लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों लोग बेताब रहते हैं। वहीं पर इस बार ये खेल अपनी नौइयत का गैर मामूली और इंतहाई अहम खेल बनने जा रहा है, जहां पर इसकी अहमियत पहले ही किसी से कम नहीं होती। वहीं पर इसकी नौइयत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि वो फुटबॉल फीफा वर्ल्ड कप के आलमी रिकॉर्ड, जिनको सदियों बाद तोड़ने के करीब बहुत से प्लेयर्स दिखाई दे रहे हैं। जी बिल्कुल, अगर बात कर ली जाए कि सबसे पहले कौन सा रिकॉर्ड जो है वो टूटने के बिल्कुल करीब है, तो फीफा वर्ल्ड कप जहां इस बार एक तारीखी नौइयत का और अपने आप में एक बहुत बड़ा इवेंट बनकर उभर रहा है, वहीं पर इस मेगा इवेंट में कुछ रिकॉर्ड्स में से सर फहरिस्त रिकॉर्ड जो कि अपने टूटने के बिल्कुल करीब है और एक गैर मामूली रिकॉर्ड है, वो है माइरोस्लेव का, जो कि जर्मन फुटबॉल प्लेयर हैं, जिन्होंने फुटबॉल की तारीख में तकरीबन 16 गोल दागे और अब उनके रिकॉर्ड तोड़ने के बिल्कुल करीब हैं। हर दिल अजीज़ एक इंतहाई ज़बरदस्त पहचान के हामिल बेमिसाल फुटबॉल प्लेयर मेसी, जो 13 गोल्स के साथ जो है वो इस बार फुटबॉल फीफा वर्ल्ड कप में मैदान में उतर रहे हैं और तकरीबन इस रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए 13 गोल्स जो है वो दूरी पर हैं। अगर बात कर ली जाए उनके साथ एक और फ्रांसीसी प्लेयर एम्बापे की, जो कि 12 गोल्स के साथ इस बार मैदान में उतर रहे हैं और इस रिकॉर्ड को तोड़ने के बिल्कुल करीब हैं। अब देखना ये है, शायकीन फुटबॉल को इंतज़ार ये है कि रिकॉर्ड कौन तोड़ता है, एम्बापे या फिर मेसी। देखने के साथ साथ अगर इस रिकॉर्ड को टूटता हुआ वो लम्हा वो तमाम तर लोग जो कि शायकीन फ़ुटबॉल हैं, फ़ुटबॉल से बेपनाह मोहब्बत करते हैं, उनको अपने ज़हनों में महफूज रख लें, तो इस बात में कोई शुबा नहीं कि वो तमाम लोग अपने आने वाले बच्चों को या अपने आने वाली नस्लों को इसके बारे में ज़रूर दांतों में उंगलियां दबाकर बताएंगे और इस कदर इस याद को और इस कहानी को खूबसूरत तरीके के साथ बयां करेंगे कि वो तमाम तर नस्लें भी इसको देखने की इश्तियाक रहेंगी। जी बिल्कुल, अगर बात कर ली जाए कि कौन सा दूसरा रिकॉर्ड जो है वो इस वक्त टूट सकता है, तो इस बार ये रिकॉर्ड तोड़ सकती है अर्जेंटीना। जी बिल्कुल, अर्जेंटीना के पास इस बार मौका है कि वो तकरीबन 64 साल के बाद किसी चैम्पियन का यानी किसी भी अपने तमगे का दिफा करे। जी बिल्कुल, इससे पहले ये एजाज़ तकरीबन 2 मुल्कों को शामिल है, जिसमें सर फहरिस्त अगर बात कर ली जाए तो इटली है, जिसने तकरीबन 1934 का वर्ल्ड कप जीतने के बाद 1938 में अपनी चैम्पियनशिप होने का जो है वो दिफा किया। जबकि इसके साथ साथ अगर बात कर ली जाए ब्राज़ील की, जो कि दूसरी टीम है, जिसने 1958 के बाद 1962 में वर्ल्ड कप जीतने के बाद अपने चैंपियन होने का जो है वो दिफा किया। जी बिल्कुल, इसके बाद अब ये रिकॉर्ड जो है वो अर्जेंटीना के नाम हो सकता है और अर्जेंटीना वो तीसरी टीम बन सकती है जो कि अपने चैंपियन होने का दिफा करे। इसके बाद अगर बात कर ली जाए ब्राज़ील की, तो ब्राज़ील 5 वर्ल्ड कप जीतने के बाद इस बार छठा वर्ल्ड कप अगर अपने नाम कर ले, तो ब्राज़ील जहां पर पहले ही बहुत ज़्यादा वर्ल्ड कप जीत चुकी है, वहीं पर एक और एजाज़ छठा वर्ल्ड कप जीतने के साथ अपने नाम कर सकती है। फुटबॉल की दुनिया का तस्करा हो तो रोनाल्डो का जिक्र जो है वो किस तरह ना हो। रोनाल्डो जहां पर एक मायानाज और फुटबॉल की इंडस्ट्री के, फुटबॉल के खेल के एक कीमती खिलाड़ी हैं, वहीं पर अपनी कारकर्दगी के साथ तमाम शायकीन के दिल मोह लेते हैं। जी बिल्कुल, अगर रोनाल्डो की बात कर ली जाए तो रोनाल्डो इस बार जब वर्ल्ड कप में उतरेंगे तो वो छठे मुख्तलिफ वर्ल्ड कप में हिस्सा लेने वाले पहले खिलाड़ी बन जाएंगे। इससे पहले भी पुर्तगाल के इस हीरो के पास ये एजाज़ हासिल है, लेकिन इस एजाज़ में मज़ीद बढ़ोतरी और इसको मज़ीद तक़वियत देने के लिए रोनाल्डो एक मरतबा फिर अपना किरदार पेश करेंगे। जी बिल्कुल, अगर बात कर ली जाए मज़ीद खिलाड़ियों की या मज़ीद ममालिक की, तो बात कर लेते हैं फ़्रांस की, जो
اگر مسلسل تیسری مرتبہ فائنل میں پہنچ گئی تو یہ اعزاز اپنے نام کر لی جائے گی کہ تیسری ٹیم بن جائے گی جو کہ فرانس، جو کہ جرمنی اور اس کے ساتھ برازیل کے بعد تیسری ٹیم بن جائے گی جو کہ اس اعزاز کو اپنے نام کرے گی۔ جی بالکل، فرانس وہ تیسری ٹیم بن جائے گی جو مسلسل تیسری مرتبہ جو ہے وہ اس میگا ایونٹ میں مسلسل فائنل میں پہنچے اور ایک مرتبہ جیت جائے اور دو مرتبہ، یعنی اگر اس دفعہ پہنچتی ہے تو یہ دیکھتے ہیں کہ وہ جیتتی ہے یا رنر اپ میں شامل ہوتی ہے، لیکن ایک مرتبہ وہ جیت اور ایک مرتبہ رنر اپ کے ساتھ اس ایونٹ کا حصہ جو ہے وہ رہی ہے۔ اس کے ساتھ اگر بات کر لی جائے جرمنی کی، تو جرمنی اگر اس بار فائنل میں پہنچ جاتی ہے تو جرمنی تقریباً 9ویں مرتبہ فائنل میں پہنچنے کے بعد یہ اعزاز اپنے نام کر لے گی کہ اس سے زیادہ تر مرتبہ کوئی ٹیم اب تک فائنل میں نہیں پہنچی۔ اگر مزید بات کر لی جائے تو انگلینڈ اور پیراگوئے کے پاس بھی ایک بہت بڑا اعزاز اپنے نام کرنے کا موقع پیش ہے۔ اگر بات کر لی جائے وہ کون سا اعزاز ہے کہ اس سے پہلے اٹلی ایک بہت بڑے لمبے عرصے کے بعد جو ہے وہ کسی ورلڈ کپ کا چیمپئن بنا، فیفا ورلڈ کپ کا چیمپئن بنا۔ تقریباً یہ 44 سال کا ایک عرصہ ہے، 44 سال کے ایک محیط عرصے پہ مشتمل ایک لمبا وقفہ ہے جس کے بعد اٹلی چیمپئن بنا۔ اور اگر بات کر لی جائے اس کے بعد انگلینڈ کی اور یا پیراگوئے کی، تو اگر انگلینڈ یہ ورلڈ کپ اپنے نام کر لیتی ہے تو وہ تقریباً 60 سال بعد اس زبردست اور میگا ایونٹ کو اپنے نام کرنے کے بعد یہ اعزاز اپنے نام کر لے گی کہ ایک لمبے وقفے کے بعد کوئی چیمپئن شپ جیتے، فیفا ورلڈ کپ، خصوصی طور پر فیفا ورلڈ کپ جو ہے وہ جیتے، کیونکہ تمام اعزازات اسی کے متعلق ہیں۔ تو اس اعزاز کو اگر وہ نام کر لے تو یہ اعزاز انگلینڈ کے پاس چلا جائے گا کہ وہ 60 سال کے سب سے بڑے دورانیے کے بعد جو ہے وہ کوئی فیفا ورلڈ کپ کا چیمپئن بنے۔ اور اس کے ساتھ اگر بات کر لی جائے پیراگوئے کی، اگر پیراگوئے اس کھیل میں حصہ لیتے ہوئے، اس چیمپئن شپ میں حصہ لیتے ہوئے اس اعزاز کو اپنے نام کر لے تو یہ بہت بڑا اعزاز پیراگوئے کے نام بھی ہو سکتا ہے کہ ایک بہت بڑے لمبے وقفے کے بعد جو ہے وہ کوئی ٹیم فیفا ورلڈ کپ کی چیمپئن بنے۔ اور یہ اعزازات بھی فیفا ورلڈ کپ کے اعزازات میں سے ایک اعزاز جو ہے وہ مانا جاتا ہے۔ جبکہ اگر اس کے ساتھ مزید اگر ہم بات کر لیں اعزازات کی، تو یہ تمام تر اعزازات جو ہے وہ نہ صرف اگر ہم بات کر لیں فٹ بال کی تاریخ کے، فیفا ورلڈ کپ کی تاریخ کے بہترین اعزاز ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ فیفا ورلڈ کپ کی تاریخ میں ان کو توڑنا کوئی آسان بات جو ہے وہ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ اگر ہم بات کر لیں تو فرانس 1998 کے بعد، یعنی فٹ بال کی تاریخ میں فرانس صرف واحد ملک ہے جو کہ 1998 میں اپنی سرزمین پہ جیتا، لیکن اس بار یہ اعزاز نام کرنے کے لیے میکسیکو، کینیڈا اور امریکہ کے پاس یہ آپشنز موجود ہیں کہ وہ اگر اس ورلڈ کپ کو اپنے نام کر لے تو وہ اپنی سرزمین پہ اس ورلڈ کپ کو نام کرنے والی دوسری ٹیم فٹ بال فیفا ورلڈ کپ کی تاریخ کی بن سکتی ہیں۔ یہ فیفا ورلڈ کپ اس بار کچھ غیر معمولی، کچھ نمایاں اور کچھ بہترین ہونے جا سکتا ہے، جس کے بارے میں تجزیہ نگاروں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ فیفا ورلڈ کپ نہ صرف بہترین ہوگا تمام فیفا ورلڈ کپ کی تاریخ میں، بلکہ اس کے بہت سے ریکارڈز جو ہے وہ ریکارڈز بک میں بھی لکھنے کے قابل ہوں گے۔ اور ہم تمام تقریباً انشاءاللہ تعالیٰ، اور اگر ہم اس کو دیکھتے رہے تو اپنے بچوں کو اور اپنے آنے والی جنریشنز کو بھی سنانے کے قابل ہوں گے، اور اس بات میں کوئی شک نہیں کہ ان کو سن کے وہ بھی اس بات کے اشتیاق رہیں گے کہ کاش ہم بھی فیفا ورلڈ کپ 2026 کو لائیو دیکھتے۔